हेलो वाले भाई, क्या हाल है? मैं ठीक हूँ भैया, आप कैसे हो? मैं भी ठीक हूँ वाले भाई। अच्छा, क्या ठीक है बात वाले भाई, करेंगे? मैं मोमिन तो नहीं हूँ, पहले ये बता दूँ। हाँ हाँ। अच्छा, हाँ जी। मैं अभी शिबली की सीरत नबी पढ़ रहा था। तो अच्छा। उसमें शिबली ने बहुत क्लियरली एक्सप्लेन किया था कि जो सीरत है और हदीस की किताबें हैं, ये बिल्कुल टोटली कॉन्ट्रडिक्ट करती हैं एक दूसरे से। कई हदीस ऐसी हैं और कई सीरा की किताबें ऐसी हैं। और जो सीरा की किताबें हैं वो बेशक हदीस से पहले लिखी जा चुकी थी, 50-60 साल पहले। लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि उसमें कई जो रावी हैं, और खुद रावियों की अपनी बातें उन्होंने नकल की हैं कि कई रावी जो हैं उनको ये भी याद नहीं है कि उन्होंने जो बात हुजूर से सुनी थी वो एज इट इज आगे बता रहे हैं या नहीं। या उनको ये भी याद नहीं है कि वो जो लफ्ज अदा कर रहे हैं वो वही माना दे रहे हैं जो उस वक्त हुजूर ने माना बताए थे। ये फिर हम्म। किस ऑथेंटिसिटी से कहते हैं कि हदीस जो है वो सही है, कोई हसन है, कोई ज़ईफ है, या जो भी है। देखें, ये इल्मुल हदीस जो है ना, असल में ये सीरत के रिएक्शन में बनाया गया। ये बात याद रखिएगा आप। जी जी। और इल्म रजाल जो है ना, ये एक फ्रॉड है। अगर इल्म रजाल एग्जिस्ट करता था जब हिशाम अपनी सीरत लिख रहा था, या वाकदी अपनी सीरत लिख रहा था, ना उनसे पहले जो सीरत रसूल लोग लिख रहे थे उनके वक्त पे था, तो उन्होंने इल्म रजाल की मदद से वहां पे संदें क्यों नहीं लिखी? पहली बात यह है, उन्होंने हाँ रावी बताए, मगर उन्होंने जो बात बता दी, उन्होंने बातें इस तरह लिखी कि हाँ वाक इब्ने शाम तो बस बिल्कुल ऐसे लिखता है कि एक रवायत ये उसने लिख दी, यूं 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 हुआ, और वो कहता है कि अब इस बात में से सच कौन सी और झूठ कौन सी है, ये अल्लाह ही जानता है। यानी वो मुतजाद रवायतें भी लिख देता है। इवन के जलालैन की अगर आप तफसीर देखें, ये तो हदीस के बाद की बातें हैं, ठीक है, जलालैन की आप तफसीर देखें और उसमें जाके वो आयतें पढ़ें जिनके अंदर ये लिखा गया था कि नबी, तुमने अपने ऊपर एक हलाल चीज हराम कैसे कर ली। यानी वो जो आयशा वाला मसला था और हफ्सा वाला, कि आयशा और हफ्सा ने हजरत मोहम्मद को मारिया अल किब्तिया से सेक्स करते देख हफ्सा ने मारिया अल किब्तिया से सेक्स करते देख लिया। हफ्सा ने फिर आयशा को बताया, आयशा और हफ्सा और बाकी की बीवियां जो है वो सारी की सारी क्या हो गई, वो अपने उन्होंने रसूल के खिलाफ हड़ताल कर दी। रसूल ने कसम खा ली हफ्सा के खौफ से कि जी ये जो लौंडिया है मेरे ऊपर हराम हराम है। अब इधर एक एक रवायत ये लिखी हुई है इब्ने कसीर ने और जलालैन ने। दूसरी रवायत ये लिखी हुई है कि हजरत मोहम्मद हफ्सा के घर शायद आया हुआ था, तो और रसूल अल्लाह जो है हफ्सा के घर ही ज्यादा जाने लगे, और रसूल अल्लाह ने क्या किया जी, कि शायद वो खाते रहते थे और आयशा के पास आए, तो आयशा ने सारी उम्महातुल मोमिनीन को सिखा लिया कि जी अब ये शहद आया, शहद की बू जी, उसने कहा, आयशा ने, रसूल अल्लाह गए पास तो उसने कहा जी आपके मुंह से तो शहद की बू आ रही है। वो दूसरी बीवी के पास गए तो उसने भी कहा जी आपके मुंह से तो शहद की बू आ रही है। तीसरी के पास गए तो वो भी कहा जी आपके पास तो शहद की बू आ रही है। अच्छा जी, तो उसने क्या किया आखिरकार, मोहम्मद ने कहा कि अब मैंने शायद खाना ही नहीं है, तो उन्हें एक रवायत जलालैन ये लिखता है कि मारिया अल किब्तिया वाला मसला था, कि जवेरिया वाला था शायद, कि हफ्सा के बिस्तर पे उसका सेक्स हुआ था, और दूसरा शायद वाला, और वो कहता है अल्लाह को पता है इन दोनों में से कौन सी बात सच्ची है। ठीक है। तो शुरू के जो हदीस आने के बाद भी जो मुसन्निफ थे वो हदीस को इतनी ज्यादा ये सही ये ज़ईफ, और वो इस्लामी हिस्ट्री के डॉक्टर खुद नहीं बने थे, वो जज नहीं बने हुए थे इस्लामिक हिस्ट्री। असल में ये जो इल्म रजाल वाली बात है, ये किस बात, ये मुसलमान जज बन जाते हैं कि ये हदीस सही है और ये गलत है। आप कैसे जज कर सकते हो? ये जज कर भी नहीं सकते। और इल्म रजाल के सही होने की दलील क्या? कोई दलील ही नहीं है इल्म रजाल के सही होने की। इल्म रजाल का सही होने की एक बात है, मैं आपसे सिंपल सी बात करता हूं कि सबसे पहले एक बंदा था जिसने रसूल से बात सुनी, उसके बाद उसने अपने बेटे को बताई, उसने उसके बेटे को बताई, उसने उसके बेटे को बताई, और उसने सबसे आखिर पे किसी और को बताई, और आखिर पे बुखारी उसे अपनी किताब में लिख रहा है। तो मुझे बताएं, इल्म रजाल का बताने वाला असल में है कौन है? क्या आपको वो पहला बंदा जिसने रसूल से बात सुनी थी वो इल्म रजाल बता रहा है? और क्या आपको वो बता रहा है कि मैं सच्चा हूं या मैं झूठा हूं? आपको जो सबसे आखिरी बंदा है ना जिसने वो हदीस लिखी है, वो बता रहा है कि फलां फलां बंदों से होके आई थी, और वही आपको बता रहा है कि इन सब में से सबसे फलाना बंदा झूठा था। ठीक है,
وہ یہ بتا رہا ہے آپ کو. تو بات یہ ہے کہ ان سب بندوں کی گواہی تو آپ کے پاس موجود ہے کہ وہ اچھے تھے یا جھوٹے تھے یا سچے تھے. جو لکھنے والا ہے اس کی گواہی کون دے گا؟ ٹھیک ہے, ہم یہ کیسے مان لیں کہ جس نے علم الرجال لکھا ہے یا جس نے پوری کی پوری ٹرانسمیشن چین آف ٹرانسمیشن لکھی ہے وہ صحیح ہے؟ یہ بات مانے کیوں کہ یہ جو حدیث آئی ہے یہ واقعی فلانے نے ڈھمکانے کو, ڈھمکانے نے فلانے کو, اور فلانے نے پھر ڈھمکانی کو, ڈھمکانی نے پھر فلانی کو, فلانی نے پھر فلانے کو بتائی اور ہم تک پہنچی. ہم کیسے مان لیں کہ جو دیکھیں حدیث کے اندر ایک سمپل بات ہے, حدیث میں لکھا کہ رسول اللہ جو ہے وہ یروشلم گئے تھے. ٹھیک ہے, تو ہم اس بات کو اینالائز کر سکتے ہیں کہ رسول اللہ یروشلم گئے تھے کہ نہیں گئے تھے, کہ ہم اس بات کو سمجھنے کی کوشش کر سکتے ہیں. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ رسول اللہ کے بارے میں کوئی یروشلم کے رہنے والوں نے کبھی لکھا کہ رسول اللہ یروشلم گئے تھے, اور اگر انہوں نے نہیں لکھا تو ہمیں اچھے طریقے سے پتا چل رہا ہے کہ یہ بات جھوٹ ہے. مگر علم رجال کو جھوٹ اور سچ کیسے ہم پتا کریں گے؟ کوئی طریقہ ہی نہیں ہے. اور جو کچھ لکھا گیا ہے, اگر ہم رسول اللہ کے بارے میں جھوٹی حدیثیں گھڑی ہوئی ہیں, مطلب مسلمانوں کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ یہ مان لیتے ہیں کہ رسول اللہ کے بارے میں جھوٹی حدیثیں گھڑی ہوئی ہیں, پر یہ نہیں مانیں گے کہ حدیث کے ٹرانسمیٹرز کے بارے میں بھی جھوٹی باتیں گھڑی ہو سکتی ہیں. ایک ٹرانسمیٹر کو لکھنے والے کہہ رہے ہیں کہ وہ جھوٹا ہے, تو اس بات کی سند کون دے گا کہ جو بات اس کے بارے میں کہی جا رہی ہے کہ وہ جھوٹا ہے یا سچا ہے, وہ بات سچ ہے یا جھوٹ ہے؟ کیونکہ پرابلم یہ ہے کہ آپ اگر سب سے بڑا جو پرابلم ہوتا ہے نا سچ اور جھوٹ کے معاملے میں, سچ اور جھوٹ کی پہچان ایک شخص کے بارے میں گواہی دوسرے شخص کی گواہی کے بیس کے اوپر ایسے ہی ایکسپٹ نہیں کر لی جاتی. کیونکہ اگر پہلی بات کی گواہی غلط ہے یا صحیح ہے تو دوسرے بات کی بھی انالائز کرنی پڑے گی. یعنی اگر ایک حدیث کی چین آف ٹرانسمیشن میں 10 لوگ ہیں تو میں کہتا ہوں یہ امپاسبل ہے کہ کوئی بندہ یہ اینالائز کر سکے لاجک کے مطابق یا لاز آف انویسٹیگیشن کے مطابق کہ 10 لوگوں سے ٹرانسمٹ ہونے کے بعد یہ بات سچی ہے یا نہیں. کسی کا باپ بھی نہیں کر سکتا, یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ ایک بات, مطلب چائنیز وسپر تو ہم سب کو پتا ہے کہ ایک آدمی سب سے آگے کھڑا ہوتا ہے, وہ کسی کو کوئی بات بتاتا ہے, پیچھے والا اس سے پیچھے کو بتاتا ہے, پیچھے والا, جب 10ویں بندہ آپ کو وہ بات بتاتا ہے دوبارہ تو آپ کو پتا لگتا ہے کہ میرے تو باپ نے بھی یہ بات نہیں کہی تھی جو یہ مجھے بتا رہے ہیں. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ 10 بندے ایگزیکٹلی سیم بات آپ کو بتائیں؟ ہیومن یہ جو اسپوکن لینگویج ہے نا, یہ اتنی ایرر پرون ہے کہ اس میں کسی بات کو پریزرو کرنا ممکن ہی نہیں ہے. یہاں تو رسول سے حدیث رسول ادھر منہ سے نکلتی تھی اور لوگ لکھ لیتے تو بات ٹھیک ہے. قرآن کے بارے میں پھر بھی بات تھوڑی بہت سمجھ میں آتی ہے کیونکہ وہ پوئٹری ہے. پوئٹری کی ٹرانسمیشن ہمیشہ سے ایک ایزی چیز رہی ہے کیونکہ وہ یاد رہ جاتی ہے, اس کی رائم کی وجہ سے وہ یاد رہ جاتی ہے. سلیس یا کمپریہنشن آپ کو یاد نہیں رہ سکتی, بہت مشکل کام ہے. اس وجہ سے یہ جتنی بھی چیزیں ہیں یہ ان کو نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے. ہاں, ایک اور اس میں بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جو آپ نے بھی ابھی سب سے پہلے شہد اور ماریہ قبطیہ والی مثال دی, وہ مودودی صاحب نے اپنی کتاب میں بھی لکھی ہوئی ہے, جو اس آیت کے ریفرنس میں جو اللہ کہتا ہے کہ تم اپنے آپ پر کیوں حرام کرتے ہو اس چیز کو جو میں نے حلال کی ہے. اور باقی جو آپ نے یہ بات کی یہ بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ لاجیکلی سپیکنگ کہ کوئی میرے بعد اگر میں کس موڈ میں ہوں, میں کس اینگر میں ہوں, ہیپینس میں ہوں, یہ اس میں بھی بات لکھی تھی کہ حضور سے پوچھا گیا کہ حضور تو خوش بھی ہوتے ہیں اور ناراض بھی ہوتے ہیں, موڈز ہوتے ہیں, تو اس موڈ میں کچھ بات کہہ دی, اس کو لکھنے کی یا اس کو کتاب پر اتارنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن حضور نے اس کی اجازت دی تھی, یہ بھی کہا جاتا ہے. لیکن ہمیں اس بات کی گارنٹی تو نہیں ہے نا کہ وہ حضور نے بات کی تھی, ہم تو صرف اس پہ بلیو کر رہے ہیں جو ہمیں بتایا گیا ہے مختلف راوین کی طرف سے. ٹھیک ہے. لائک, شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.